बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह की तरफ रुजू करने वाले इंसान को ये बुनियादी बात समझनी चाहिए कि वो करता क्या है। मैंने आपको बताया था कि वो खालिक है पैराडॉक्सिस का, वो दोनों इसकी अपनी सिफ़ात हैं, वो रहमान है और कहार भी है। ये दोनों जो हैं वो अल्लाह पाक की जो है वो खूबियाँ हैं। वो देता भी है, लेता भी है, कहता है कि मैं बंदे पैदा करता हूँ और मारता भी वही है। उसका मारना इतना खूबसूरत है जितना पैदा करना। ये बात हमें मान लेनी चाहिए। जब तक आपको ये समझ ना आए कि आपको बात मुकम्मल समझ नहीं आएगी। खैर भी उतनी सही है जितना कि शर, लेकिन आपने शर को खुद से दूर रखना है। आप बात समझ रहे हैं। ये पूरा मकाम है। किसी बुजुर्ग या पैगंबर ने ये दुआ नहीं की कि या अल्लाह शैतान को मार दे, और ना किसी ने शैतान की बख्शिश की दुआ की। वो रहेगा, उसने रहना ही है। अगर रहना है तो फिर रहना ही चाहिए। अब आप ये देखें कि आप सवाल क्या कर रहे हैं। आप ये सवाल कर रहे हैं कि अल्लाह ताला हिसाब किताब जो है वो कैसे करता है और बेहिसाब कैसे है। बात है यशाऊ की, यानी कि चाहना। अब उसका चाहना जो है, लोग सोच सोच के थक गए हैं कि ये चाहता क्या है, यानी अल्लाह जो है वो चाहता क्या है। हिसाब की बात तो है। अब ये सवाल बुनियादी तौर पर काफरों ने किया कि या अल्लाह ये बंदा हम में से है, कल तक हमारे साथ था, खानदान भी हमारा है, इल्म और तालीम भी नहीं है, कारोबार वाला या अमीर आदमी भी नहीं है, और तू कहता है मैंने इसके लिए कायनात बनाई है। आधे लोग तो यहीं पर पागल हो गए। तो उन्होंने कहा ये क्या, हम नहीं मानते, हम कैसे माने। तो ये है यशा, यानी अल्लाह की मर्जी। वो जिसको चाहे दे दे। अल्लाह का फरमान यही है। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम लोगों में से हैं। यहाँ पर उन लोगों ने प्रोटेस्ट किया कि अगर हम में से हैं तो फिर हम क्यों नहीं। हम इल्म रखते हैं, पैसा रखते हैं, तेरा काम करते हैं। अल्लाह कहता है कि नहीं, ये मेरी मर्जी की बात है, यानी ये अल्लाह की मर्जी की बात है। तो इसकी डोमेन अलग है। इनको अल्लाह ने सब इल्म दे दिया तालीम के बगैर। इस तरह यानी हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म दे दिया गया तालीम के बगैर। इस तरह इल्म वाले पागल हो गए कि उनके पास सिर्फ तालीम है और इल्म नहीं है। इल्म वाले जो होते हैं वो मुस्तकबिल को नहीं देखते, तालीम वाला जो है वो मुस्तकबिल को देखता है। तालीम वाले से पूछो कि ये आप क्या कर रहे हो, तो वो कहता है कि मैं मुश्किल वक्त के लिए जो है वो काम कर रहा हूँ, जो आने वाला ज़माना है उसके बारे में सोच रहा हूँ, टुमारो की बात जो है वो सोच रहा हूँ। उसे कहो कि तुम टुमारो की बात तो कर रहे हो, लेकिन डे आफ्टर टुमारो क्या होगा, क्या इसकी बात भी सोची। तालीम वाला कहता है कि उसकी बात क्या होती है, कहता है कि उस वक्त तुम ख़त्म हो जाओगे, फिर क्या होगा, फिर वहाँ एक और दुनिया आ जाएगी। ये अल्लाह के काम है। वो जिसको चाहता है बादशाहत से नवाजता है, बादशाह बनाता है। सबूत क्या है। अगर एक आदमी अपना नाम खुदा रख ले तो लोग कहेंगे अकल कर भाई, मगर वो कहेगा मैं खुदा हूँ, ये ज़मीन और आसमान मैंने बनाए हैं। उन्होंने पूछा कि तेरे पास क्या सबूत है। उसने कहा कि पहले खुदा ने कौन सा सबूत दिया है, तुम इसको सबूत के बगैर मान गए हो, मुझे तुम नहीं मानते और मुझसे सबूत मांगते हो। फिर कहता है कि तुम ये क्या करते हो, बस उसकी बात चल गई और हमारी नहीं चलती, क्योंकि हम बंदे हैं, हम कमज़ोर हैं और वो ताकतवर। तो वो शख्स बहुत रोया और सबको रुलाया। बात समझ आई कि हम में एक ऐब ये है कि हम इंसान जो हैं फ़ानी जो हुए। तो अल्लाह ताला कहता है कि हम मालिक हैं मुल्क के, देते हैं मुल्क, जिसको देते हैं इरादा, ले लेते हैं मुल्क उससे हमारी उससे जब हमारी मर्जी हो। वत इज़्ज़ु मन तशा वत ज़िल्लु मन तशा, देते हैं जिसे चाहें इज़्ज़त और जिसे चाहें ज़िल्लत देते हैं। तो ये मुशाहिदे की बात है। अगर यहाँ एक आदमी साहिब इज़्ज़त बैठा है, उसकी इज़्ज़त तो हो रही है। उसने किसी ज़माने में एक आदमी को ऑफेंड किया था, गाली दे दी थी, लेकिन इस वक्त वो मोतबर लोगों में शामिल हो गया है, दाढ़ी है, खुतबा दे रहा है। तो वो आदमी पुरानी रंजिश लेके आ गया और कहने लगा कि तू बड़ा मौलवी बना बैठा है, यानी कि माहौल बदल जाए तो बंदा बदल जाता है। तो अल्लाह किस तरह बेइज्जती कराता है। वहाँ पर वो आदमी आ जाएं जो आपको नाराज़ करने वाले हों। अगर अल्लाह ने इज़्ज़त करानी हो तो अचानक बंदे आ जाए और कहेंगे कि सरकार आप तो यहाँ बैठे हुए हैं, हम ढूंढ ढूंढ के थक गए हैं,
شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ ڈھونڈتے ہوئے آ گئے اور کہا کہ آپ رومی ہیں؟ دونوں مل کے روئے، کیا یوسف زلیخا کی کہانی ہے؟ تو وہ اس طرح عزت کراتا ہے، بیدک الخیر، تیرے ہاتھ میں خیر ہے، جو چاہے تو کرتا ہے، انک علی کل شیء قدیر، سب چیزوں پر وہ قادر ہے، یعنی تمام تضادات پر قادر ہے۔ مثلا بندہ امیر پیدا ہوا اور غریب ہو کے مر گیا، غریب پیدا ہوا اور امیر ہو کے مر گیا، کافر پیدا ہوا مومن بن گیا، مومن پیدا ہوا کافر بن کے مر گیا، ہونے سے نہ ہونا ہو گیا اور نہ ہونے میں ہوتا جا رہا ہے، ہونے سے نہ ہونا روزانہ ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے؟ یہ ہونا اور یہ نہ ہونا روز ہوتا جا رہا ہے۔ تولج اللیل فی النہار و تولج النہار فی اللیل، وہ رات سے دن اور دن سے رات نکالتا ہے، یہ روز کا مشاہدہ ہے۔ وہ موت سے زندگی نکالتا ہے اور زندگی سے موت، کچھ لوگ زندگی میں مر گئے، کچھ لوگ مر کے آج تک دیے جلائے ہوئے ہیں، تو یہ وہ کرتا ہی رہتا ہے۔ وَتَرْزُقُ مَن تَشَاءُ بِغَيْرِ حساب، وہ بغیر حساب کے رزق دیتا ہے، مال دیتا ہے، تو وہ جس کو چاہتا ہے بے حساب دیتا ہے، اس سے پوچھنے والا جو ہے وہ کوئی نہیں ہے، کیونکہ وہ مالک الملک ہے۔ تو وہ کہتا ہے کہ میں مالک ہوں، زندگی دیتا ہوں، موت دیتا ہوں، میں جس کو چاہوں بے حساب دوں، جس کو چاہوں اس کے جمیع گناہ معاف کر دیتا ہوں، جس کو چاہوں اس کی معصیت کو مغفرت میں بدلنے کے بعد اس کو نیکی بنا دیتا ہوں۔ اگر کوئی بہت بڑا گناہ گار ہے تو اسے بہت بڑی رحمت دے دیتا ہے، اس کے جتنے گناہ ہوتے ہیں ان کو نیکی بنا دیتا ہے، وہ کسی کو جوابدہ نہیں ہے۔ ان باتوں کو جاننے کے بعد بلکہ ماننے کے بعد آپ بتائیں اللہ کا پروسیس کیا ہوا؟ وہ جو روز کرتا رہتا ہے وہ ایکسیپشن ہے کہ رول ہے، ایک اتفاقیہ حادثہ کسی کو نیک بنا دیتا ہے۔ ایک سائل کسی کے گھر آ گیا، کہتا ہے کہ دو کوئی پیسہ، اس نے کہا کہ یہ کیا صبح صبح جو ہے وہ فقیر آ گیا ہے، تو وہ ریلکٹنٹ ہو گیا۔ فقیر کہتا ہے کہ دو پہچانو مجھے، اس نے کہا تو فقیر ہے، سائل ہے، کیا پہچانو؟ کہتا ہے کہ پہچانو، تو کون ہے؟ میں وہ آدمی ہوں جو تم جیسے بخیلوں کو سخی بنا کے اللہ کا دوست بناتا ہوں۔ محنتیں اسے سخی نہیں بنا سکی بلکہ سائل نے سخی بنا دی۔ اب یہ رول ہے کہ ایکسیپشن ہے، یہ حساب کے باہر ہے یا حساب کے اندر ہے، تو یہ سارے کا سارا جو ہے وہ چلتا رہتا ہے۔ بے حساب شے بھی اپنا حساب رکھتی ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ بے حساب ہی چلتے جاؤ، تو بے حساب کا اپنا حساب ہوتا ہے۔ اگر اللہ کسی کو بے حساب دے رہا ہے تو اس کا بھی کوئی حساب ہوگا۔ اگر ایک بیمار آدمی رات کو جاگ رہا ہے، تہجد گزار بھی جاگ رہا ہے، تو اس وقت اگر اللہ کا حکم ہو کہ جاگنے والے سب بخش دیے جائیں، سب کی آخرت درست کرو، تو جو بیمار جاگ رہا تھا وہ بھی پار ہو گیا۔ تو بات یہ ہے کہ بعض اوقات لڑ لگنے سے بھی بخشش ہو جاتی ہے، تو صحبت جو ہے یہ بھی بعض اوقات رنگ لاتی ہے۔ میں آپ کو ایک راز کی بات بتاتا ہوں، جو آپ کا انتظار ہے وہی آپ کی عاقبت ہے، جو آپ کا انتظار ہے وہی آپ کی عاقبت ہے۔ واصف علی واصف صاحب یہاں پر بہت گہری بات کر رہے ہیں، فرما رہے ہیں کہ میں آپ کو ایک راز کی بات بتاتا ہوں، آپ جس کا انتظار کر رہے ہیں وہی آپ کی عاقبت ہے۔ اپنے انتظار کا چہرہ دیکھ لیں، یہی آپ کی عاقبت ہے۔ All that you are waiting for is your destiny، تو جس کا ویٹ کر رہے ہو وہی آپ کی ڈیسٹنی ہے۔ اس بات کو پکا یاد کر لو، اگر انتظار کا چہرہ بگڑ گیا تو انجام بگڑ گیا، تو حسن انتظار ہی حسن عمل ہے۔ تو اپنے انتظار کو درست کرو، امید رکھنے والا مایوس نہیں ہوگا، اچھے انتظار کرنے والا، اچھا انتظار کرنے والا اچھے انجام والا ہوگا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔